काजी साहब को बुलाने की, या मैंने कहा कि एक कंसेंसस पर पहुंचना चाहता है, पैदा करना चाहता है फरूक, एक कौमी लेवल पर एक दायरा बनाना चाहता है। और मैं ये समझता हूँ कि इतना कुशादा नजर होना चाहिए आदमी को कि वो दूसरों की बात भी सुने और अपनी बात भी सुने, और उसके अंदर इस तरह के एंटी जज्बात नहीं होने चाहिए कि वो किसी के ख्यालात पर भी करकर लगा दे। नजरियाती आदमी तो मैं समझता हूँ कि खुश नजर होता है, नजरियाती आदमी तो एक कुशादा नजर रखता है। नजरियाती आदमी अगर कम नजर हो जाए तो मैं समझता हूँ कि फिर बात बिगड़ जाती है। तो फरूक के बारे में मैं जानता हूँ कि वो तंग नजर आदमी नहीं है, वो कुशादा दिल आदमी है। मैं एक सिर्फ सीन उसको सुनाकर बुलाता हूँ, उससे कहता हूँ वो बात करे, वो बात गुस्से में भी करता है तो मैं उससे कहूँगा कि वो गुस्से में बात करे मगर थोड़ी सी गम में बात भी करे, क्योंकि गम गुस्से से बेहतर होता है। कहा गया कि किताबें घरों की तरह होती हैं, उनमें रहना चाहिए। मगर फरूक सुहेल मोदी तो वो आदमी है जिसको बेघरी में लुत्फ आता है, मगर मैं समझता हूँ कि कभी कभी घर आ जाना चाहिए। फरूक सुहेल मोदी तशरीफ लाएं। इमरान अहमद खान क्योंकि ये न्याजियों का फंक्शन है आज कुछ अजमल न्याजी, इमरान खान न्याजी, हफीजुल्लाह न्याजी, तो मुझे अजमल न्याजी साहब ने कह दिया आप फरूक से कोई नहीं न्याजी। मैं इमरान साहब का बड़ा ममनून हूँ। जब मैंने उन्हें ये कहा और मैंने अपनी हम्बल सी अकल के मुताबिक फैसला किया कि किन दोस्तों को इसमें बुलाना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में फतवा की भी बड़ी थी आसान काम है। अगर कोई शख्स अमेरिका के खिलाफ है तो उसको कह देते हैं ये MMA में है, हालांकि अमेरिका के इंपीरियलिस्ट रोल के खिलाफ जितने लोग अमेरिका में हैं शायद इतने पाकिस्तान में नहीं है। और उसका मुजाहरा जो उनसे 15 फरवरी 2002 को हुआ, जब पूरी दुनिया में इंसानी तारीख में पहली दफ़ा ये वाक़या हुआ। मुझे लाहौर के बड़े सीनियर जर्नलिस्ट ये पूछते थे कि आपका इंटरनेशनल सेटअप क्या है, तो मैंने कहा ये सोवियत यूनियन का ज़माना नहीं है कि हमें कुछ पीछे से चलाता है, अब पीपल्स मूवमेंट खुद चलेंगी। और 5 कॉन्टिनेंट्स में दुनिया के 6000 शहरों में मुजाहरे हुए। तो इमरान खान साहब को इसलिए चुना कि इनका मौक़िफ़ इंपीरियलिस्ट रोल के बारे में बड़ा कंसिस्टेंट है, और मेरा अपनी ऑब्जर्वेशन पॉलिटिक्स की ये है कि वेस्ट को वो जानते हैं जो वेस्ट में रहे हैं या जिनका वेस्ट के साथ डायलॉग और इंटरेक्शन है। उसमें महात्मा गांधी भी आते हैं, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी आते हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी आते हैं, और चुमन लाई भी आते हैं जो फ्रांसिस सोरबोन से बड़े और चीन का इंकलाब उनकी वजह से कामयाब हुआ। अगर शायद मौलिद जैसे लेनिन के पास स्टालिन था तो मौलिद उनके पास चुमन लाई था। इसलिए वो लोग जो वेस्ट को अंडरस्टैंड करते हैं वही ज़्यादा करते हैं जो वेस्ट में रहे हैं। लिहाजा हमारा किताबों का छापने का सिलसिला बड़ा शौरी है। हम इसको एक बड़ा दरमियाना रास्ता भी निकाल सकते थे, लेकिन आज तक हमने जो किताबें 40 के करीब छापी हैं उनका 2 एरिया है, पॉलिटिक्स और हिस्ट्री। और हिस्ट्री अपनी धरती की ज़्यादातर, या और जो इससे प्री हिस्टोरिक पीरियड है, और ज़्यादातर जो करंट इश्यूज हैं। तो चॉम्स्की को छापा है, रैमजे क्लार्क की एक और किताब भी तैयार है जो इंटेंशनली हमने इसके बाद छापी है, वो फायर दिस टाइम का ट्रांसलेशन है, जो आज अमेरिका ने वार क्राइम किए हैं इराक के अंदर। क्योंकि अमेरिका ने जो इराक के अंदर जो जंग शुरू की है, ये जंग नहीं है, ये 53 के बाद शुरू हुई, जब डॉक्टर मुसद्दक ने नेशनलाइज किया ऑयल इंडस्ट्री को ईरान के अंदर, और उसके बाद कासिम ने वहाँ पर इंकलाब किया 58 में। तो अमरीकियों ने CIA के जरिए इराक के अंदर जो है वो मुदाखलत की, और सबसे पहले जो अमरीकी फौज इराक को डिस्टेबलाइज करने गई वहाँ के अवामी इंकलाब को, वो लेबनान में आइजनहावर के ज़माने में गई थी। 10,000 फौजी लेबनान में गए कि किसी तरह मिडल ईस्ट में उभरते हुए इराकी ऑयल जो इमर्जिंग कंट्री है इसको कंट्रोल किया जाए। लिहाजा ये जो ट्रायल था जॉर्ज बुश के खिलाफ सीनियर, इसका क्रेडिट लाहौर के अवाम को जाता है। इस किताब के अंदर हमारा यहाँ मजाक उड़ाया गया जब हमने सीनियर बुश का ट्रायल किया, और अपनी हैसियत के मुताबिक एक बड़ा प्रोफेशनल ट्रायल था 91 की गल्फ वॉर में, और उसकी प्रोसीडिंग हमने रैमजे क्लार्क को भेजी। तो रैमजे क्लार्क ने इंटरनेशनल वार क्राइम ट्रिब्यूनल बनाया। आपकी बात की कि रैमजे क्लार्क
न्यूरनबर्ग जो वार क्राइम ट्रिब्यूनल था दूसरी जंग अजीम के बारे में, उसके सबसे यंगेस्ट मेंबर थे। तो इसलिए उनका एक एरिया है वार क्राइम अदर देन ह्यूमन राइट्स, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमन राइट्स को मैराथन की ज्यादा फिक्र है, वार क्राइम की फिक्र कम है। लिहाजा हमने ये प्रोसीडिंग जो सी है अमेरिका भेजी और उस प्रोसीडिंग के नतीजे में हमारे जो ट्रिब्यूनल के चेयरमैन थे उस वक्त शेख मोहम्मद रशीद, उनको नामजद किया रैमजे क्लार्क ने इंटरनेशनल वार क्राइम ट्रिब्यूनल में, और ये कहा कि लाहौर में जो पीपल्स कोर्ट उसका हमने नाम रखा था उसकी जो प्रोसीडिंग और उन्होंने कहा कि ये दुनिया में पहला अदालत थी जो बुश के बाद क्राइम को करने के लिए थी। आज मैं यहाँ आपको खबर देना चाहता हूँ, अगर चाहते हैं, जैसे कुरैश साहब की ख्वाहिश थी, रैमजे क्लार्क से मैंने ये रिक्वेस्ट की थी और उन्होंने ये एक्सेप्ट की हुई है कि जब आप मुझे बुलाएंगे तो हम प्लान कर रहे हैं कि रैमजे क्लार्क को पाकिस्तान में बुलाया जाए और जो डैडी बुश के बाद इस बेबी बुश का भी बुश ट्रायल किया जाए पाकिस्तान में और वो पाकिस्तान आए। लेकिन मुझे ज़बानी हमें सपोर्ट नहीं चाहिए, हमें कंसेंसस चाहिए। मैं कंसेंसस पर यकीन रखता हूँ, जो कौमें कंसेंसस नहीं करती वो कामयाब नहीं होती। अगर अमेरिका के इस चाल को मिडिल ईस्ट के लोग ना समझते, आज मिडिल ईस्ट डिवाइड हो जाता, शिया और सुन्नी की तकसीम में, आज इराक डिवाइड हो जाता, आज लेबनान डिवाइड हो जाता। आज इराकियों ने ये साबित किया कि वो पहले इराकी या अरब हैं और उसके बाद क्रिश्चियन, मुसलमान या इवन यहूदी भी हैं। तो लिहाजा वहां पर कोई शिया और सुन्नी की तकसीम नहीं है। तो मैं ये दरख्वास्त करूंगा इमरान खान साहब से स्पेशली और एहसन मसूद साहब से और लोगों से मैंने रब्ता किया था, उनमें राव रशीद साहब हैं और कुछ लायर्स हैं, हम कुछ ट्रायल करेंगे और हम रैमजे क्लार्क से डेट मांग रहे हैं। जहां तक इस जंग का ताल्लुक है तो आपकी इतला क्लियर्स है, इस किताब में भी है और अगली आने वाली में, कि अमेरिका जो खुद ये इल्जाम लगाता है कि इराक ने जो था वो वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन थे, खुद उसने डिप्लेटेड यूरेनियम इस्तेमाल किया और 70,000 से लोग, जिसमें उसके अपने सिपाही भी जो उनसे मुतासिर हुए इस डिप्लेटेड यूरेनियम से, वो ऐसे बुलेट इस्तेमाल करते हैं जिसमें डिप्लेटेड यूरेनियम है और लोग झुलस के मर जाते हैं। खुद उसने वार क्राइम किया और जैसा कि अमेरिकियों ने ये कहा कि ये खत्म ना होने वाली जंग है और ये जंग उन पीस वालों के लिए बड़ा नोटेबल बात है जो आज कहते हैं, मैं आज फिर रिपीट करूंगा, न्यूक्लियर फ्री साउथ एशिया, न्यूक्लियर फ्री साउथ एशिया। मैं नहीं मानता न्यूक्लियर फ्री साउथ एशिया, ये वेस्ट का फंडिंग नारा है न्यूक्लियर फ्री साउथ एशिया। पहले अमेरिका न्यूक्लियर फ्री हो, पहले किसान जो बड़ी नाइस न्यूक्लियर पार्क्स हैं, फिर हम न्यूक्लियर फ्री की बात करेंगे। इंडिया और पाकिस्तान की जो हैसियत ही कोई नहीं है। हमें जितना थ्रेट अमेरिकन न्यूक्लियर वेपन्स का है या रशियन या चाइनीज या फ्रेंच या ब्रिटिश न्यूक्लियर वेपन्स का है, उतना इंडिया का नहीं और ना इंडिया को पाकिस्तान का है। लिहाजा इस अमेरिकियों ने 90 की जंग से दौरान और उसके बाद मुसलसल हमलों में वो किताब भी रैमजे क्लार्क की रिपोर्ट हमारे पास है, हमने उसकी भी इनसे इजाजत ली है और ये मुख्तलिफ जबानों में, हिब्रू में तर्जुमा होगी, इसराइल में भी छपी है, ये अरबी में भी छपी है, ये हिस्पानिक ज़बान में भी छपी है, ये फिलिपिनो ज़बान में भी छपी है। हम उसको भी तर्जुमा करेंगे कि अमेरिकियों ने कैसे इराक में डिप्लेटेड यूरेनियम इस्तेमाल किया और फिर ये तजर्बा उन्होंने कोसोवो में किया, ये तजर्बा उन्होंने बॉस्निया में किया और ये डिप्लेटेड यूरेनियम जो है वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन उधर इस्तेमाल किया। और जो मैं बात कर रहा था न्यूक्लियर फ्री साउथ एशिया की, ये जेनोसाइड के हवाले से अमेरिका और वेस्ट के अंदर और यहाँ पर ऐसी एनजीओज थी जिन्होंने कहा था नो वॉर बट यस सैंक्शंस। तो सैंक्शन एज ए वेपन इस्तेमाल किया अमेरिकियों ने। अमेरिका की इकोनॉमिक सैंक्शन से 5.5 लाख बच्चे इराक के अंदर हलाक हुए, इसके अंदर वो रिपोर्ट शामिल है। अमेरिका ने जो इकोनॉमिक सैंक्शन इराक पर लगाई वो हिरोशिमा और नागासाकी के न्यूक्लियर वेपन से ज्यादा डेंजरस साबित हुई। इराक जो अमेरिका जो अरबों का सबसे इल्म वाला मुल्क कहलाता है, इराकियों के बारे में मेरी तो चूंकि बीवी अरबी है और मुझे अपनी बड़ी सहूलत है वहां की फोक बातें सुनने की, कि इराकियों के बारे में ये कहा जाता है कि इराकी ऐसे किताब पढ़ते हैं जैसे इंसान खाना खाता है और इन्होंने पेंसिल का जो सिक्का होता है वो जो सैंक्शन लगाई उसको बंद किया और कहा कि ये वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन में इस्तेमाल या केमिकल वेपन में होता है सिर्फ इसलिए कि इस कौम को एक तरफ गरीब किया जाए, दूसरी तरफ इलिटरेट किया जाए। और ये सिलसिला आप देखें, मैंने अपनी आंखों से बॉस्निया की वो लाइब्रेरी देखी और उसके बाहर लिखा है कि हम इस जुल्म को नहीं भूलते। जब बॉस्नियंस का सारा जेनोसाइड हो गया, जब सारे बॉस्नियंस उनसे
یقین ہو گیا کہ بوسنیا ایگزسٹ نہیں کر سکتا یورپ کے اندر، تو پھر یونائٹڈ نیشن آئی، پھر نیٹو آئی، پھر امریکہ آیا، پھر برطانیہ آیا، پھر فرانس آیا. اور آپ اگر سارے سلسلے کو پڑھیں جو پوسٹ کولڈ وار میں انہوں نے جنگیں کی ہیں، امریکیوں نے، نیٹو نے کی ہیں یا امریکہ نے، ان کا ایک ہی پیچھے جو وار میتھولوجی ہے ایک ہی ہے، اس کی جو ٹیکٹکس ہیں کہ یورپ کی ایک بڑی لائبریری تھی سرائیوو میں، 3 ملین کتابیں تھیں جو بوسنین مسلمانوں کی ہیریٹیج تھی، نامعلوم لوگوں نے آگ لگا دی. جب نام نہاد ڈیموکریسی لانے کے لیے آیا جارج بش، تو سارے میوزیم لٹا دیے گئے بغداد کے، وہاں کی لائبریریز لوٹی گئی اور یہ ہیومیلیشن کی گئی. میں نے عربوں سے میرا چونکہ انٹریکشن ہے، میں نے یہ دیکھا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عراق کی یا صدام حسین کی ہیومیلیشن نہیں ہے. کوئی عرب صدام حسین کو پسند نہیں تھا کرتا، لیکن وہ اتنے نیشنلسٹ ہیں اپنی دھرتی اور اپنے لوگوں کے ساتھ، اتنی مخلص ہیں تو انہوں نے کہا یہ ہماری ہیومیلیشن ہے. آج امریکہ عراق میں جو جنگی جرائم کر رہا ہے، اور یہ 90 کی جنگ کے بعد آپ دیکھیں جب سیز فائر ہوا، میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، ڈیٹیل کے لیے کتاب چلی ہے کہ جب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب سیز فائر ہو گیا امریکہ اور عراق کا، تو انہوں نے 1 لاکھ فوجیوں کو جو کویت سے واپس آ رہے تھے، اس کو شارع موت کا نام دیا اس کتاب میں اور اس رپورٹ میں. 1 لاکھ فوجیوں کو جو پرامن نہتے اعتصام واپس آ رہے تھے، ایک بڑی شاہراہ پر امریکہ نے بم مارے. اور اولف پالمے نے معاملات حل کرنے کی کوشش کی ایران اور عراق کو، اور اولف پالمے جو سویڈن کا پرائم منسٹر تھا اس کو نامعلوم لوگوں نے مار دیا. اور پھر جب صدام حسین اور ایران جو سیز فائر ایک نام پسندیدہ کو قرار دے دیا گیا، تو اور اس طرح اس کتاب کے اندر ہے ایپرل گیلسپی جو امریکہ کی سفیر تھی عراق کے اندر، اس نے ملاقات کی صدام حسین سے. صدام نے کہا کہ میں آپ کا اتحادی ہوں، میں کویت میں جا رہا ہوں، تو اس نے کہا اس کا ریجنل پرابلم. تو انہوں نے پرسویٹ کیا اور اس کی امپیچمنٹ ہوئی امریکہ کے اندر. جو سینیٹر ایلن کرنسٹن نے 6 دوست جو امریکہ کے صحیح امپیریلسٹ مخالف ہیں وہ امریکی ہیں، میں یہ کھل کے بات کروں گا، وہ امریکی ہیں اور وہ پروفیسرز ہیں، وہ انٹلیکچوئلز ہیں، وہ پالیٹکس میں ہیں، وہ اسٹوڈنٹس ہیں. میری وہ دوست تھی کوئی جو اسرائیل کے اندر جو یہودیوں اور اسرائیلیوں کے ٹینکوں کے آگے بڑھی 23 سال کی کینیڈین لڑکی. میں اس گروپ میں کام کرتا ہوں. ہم میراتھن والے نہیں ہیں جو چوکوں کے اندر میراتھن کی ریس لگاتے ہیں. ہم عوام پر یقین رکھتے ہیں، اور عوام پوری دنیا کی ایک ہے، وہ امریکی عوام ہو یا عراق کی عوام ہو. یہ امریکہ کا جنگی جرائم ہے. ہم امریکہ کے اس رول کو بدلیں گے. ہم طاقت پر یقین رکھتے ہیں جو عوام کی بنیاد رکھتی ہو. وہ امریکہ نے جنگی جرائم کیے ہیں، یہ تھوڑے لوگ ہیں، ہمیں لوگ کہتے ہوں گے یہ تھوڑے ہیں، ہم تھوڑے ہی ہوتے ہیں اور پھر بڑھتے ہیں. ہم نے وہ زمانے دیکھے ہیں جب ہم تھوڑے ہوتے ہیں تو پھر 30 لاکھ کے استقبال ہوتے ہیں. ہم ان پر نہیں جاتے. ہم دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے، ہم دیکھیں گے کہ امریکہ کا یہ امپیریلسٹ رول خود امریکی عوام رول بیک کریں گے، خود امریکی. اور میرا یہ ایمان ہے، میرا یہ سائنٹیفک بلیف بھی ہے کہ ہم امریکہ کو یا ویسٹ کے امپیریلسٹ رول کو شکست نہیں دے سکتے جب تک ہم ان کے اندر اتحاد نہ بنائیں، جب تک ہم اپنے ملک کے اندر اتحاد نہ بنائیں. اور امریکہ کا یہ جو کرائم ہے، یہ آپ کو کتاب پڑھنی ہوگی، بس میں یہ کہوں گا، ورنہ میں کتاب آپ کو سنا دوں گا. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سلسلہ شعوری ہے اور مجھے یہ فخر ہے. میں قاضی حسین احمد کی جماعت کا وکٹم رہا ہوں یونیورسٹی میں، تو لیکن میں نے چومسکی کی کتاب پر ان کو انٹینشنلی بلایا، اور قاضی صاحب نے یہ کہا کہ ہاں جیسے گوئدی صاحب نے اپنی کتاب کے اس دیباچے میں لکھا ہے کہ دنیا کی پیس موومنٹ کو اکٹھا ہو جانا چاہیے، تو یہ کریڈٹ آپ کو جاتا ہے. ہم پاکستان کے اندر، مجھے سب سے پہلے میں پاکستانی ہوں، اور وہ والا پاکستانی نہیں ہے جو پرویز مشرف والا کتے اٹھا کے سیکولرائزیشن کرتا ہے. کتے اٹھانے سے سیکولرزم نہیں آتا. یہ اتا ترک کو تعریف کرنے سے نہیں آتا. اتا ترک کی روشن خیالی جو سی تھی، وہ ایک طرف اس نے امپیریلزم کو شکست دی، امریکن فرانس اور برٹن اور اس کے اتحادیوں کو، اور دوسری طرف اس نے ماڈرنائزیشن کی. ہم عوام پر یقین رکھتے ہیں اور بش کا ٹرائل ہوگا اور اس کا آگے سلسلہ جاری رہے گا. اور ایک کتاب اور چل آنے والی ہے جو ہارورڈ جن کی ہے، مولانا صاحب بہت پڑھے لکھے آدمی اور ان کے دوست ہیں، زیادہ ایسے امریکی ان کے دوست ہیں جو ریمزے کلارک جیسے ہیں، اور ریمزے کلارک ان کے بھی دوست ہیں، بلکہ ان کے جرنل میں ان کا ایک جون 1979 میں ایک آرٹیکل چھپا تھا جو کہ بڑا نایاب ہے. آج چھپ جائے تو ایک بڑی پارٹی اس کو اپنے ہاتھ سے شائع کرے اردو میں ترجمہ کروا کے. تو میں یہ عرض کروں گا کہ یہ وہ ریمزے کلارک ہیں جب ذوالفقار علی بھٹو کا ٹرائل ہو رہا تھا اور یہ پاکستان آئے تھے.
یہ رہتے کلارک وہ ہیں جب امریکہ کے ہاسٹیجز ایران میں بے بس ہو جاتے ہیں تو پھر امریکن حکومت ان سے ریکویسٹ کرتی ہے کہ ہمیں چھڑاؤ. لہذا میں یہ کہوں گا ہمیں انسانی بنیادوں پر سوچنا ہے. ہم طبقاتی یقین رکھتے ہیں اور جو عراق کے اندر آج ظلم ہو رہا ہے, جیسے عراقیوں کو آج ان کی دھرتی سے فارغ کیا گیا ہے, جیسے ریڈ انڈین انہوں نے ڈکلیئر کیا, امریکیوں نے کہا نئی دنیا مل گئی اور وہاں پر ایک دنیا آباد کی 2500 سال سے, اور مقامی لوگوں کو جینوسائیڈ کر دیا. اسی طرح آج عراق کے اندر 1 لاکھ سے زیادہ لوگ مر چکے ہیں ڈیموکریسی اور ویپن آف میس ڈسٹرکشن کی تلاش میں. ہم اس کا ٹرائل کریں گے اور یہ آغاز ہوگا, اور یہ چونکہ ہو چکا ہے امریکہ کے اندر ہو, یورپ کے اندر ہو, افریقہ کے اندر ہو, آسٹریلیا کے اندر ہو, کینیڈا کے اندر ہو, لیٹن امریکہ کے اندر ہو, خود اسرائیل کے اندر ہو, یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے. اور میں ایک چینی صحافت کے حوالے سے بات کروں گا کہ ہم ہر برائی کے اندر بھی ایک خوبی دیکھتے ہیں. آج امریکیوں نے مڈل ایسٹ کو زندہ کر دیا ہے. سویا ہوا مڈل ایسٹ لیبنان سے لے کے سعودی عرب تک جا چکا ہے. یہ وہ عرب نہیں ہے جو آج سے 10 سال کے پہلے کے عرب تھے. آج لیبنان میں امریکیوں نے مداخلت کی کوشش کی, کل کے الیکشن نے ثابت کر دیا کہ امریکیوں کی اب کوششیں نہیں چلیں گی. عراق کے شیعوں نے ثابت کر دیا کہ وہ امریکیوں کی کوششوں کو ناکام بنائیں گے. عراق اور لبنان کے کرسچنز نے ثابت کیا کہ وہ امریکیوں کی کوششوں کو ناکام بنائیں گے. ہمیں اس طرح سوچنا ہے پاکستان کے اندر بھی, اور ہم کنسنسس پر یقین رکھتے ہیں اور یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور میں عرض کروں کہ ہمارے ترقی پسند یا ہیومن رائٹس کے دوستوں نے میرے یا ہمارے اس کام کو ایک دن بھی اپریشیٹ نہیں کیا بلکہ جیلسی کی ہے. ان کے لیے وہ چیزیں زیادہ اہم ہیں جو بڑی سطحی ہیں اور جو روز کا معاملہ نہیں ہے, اور یہ چیزیں ان کے لیے تو امریکہ کے مخالف ہیں. حالانکہ امریکہ کے ہم مخالف نہیں ہیں, ہم امریکی عوام کے ساتھ ہیں. ہم اس نظام کے خلاف ہیں جن سے یہ ڈونرز, جن سے یہ پیسہ لے کے جلوس نکالتے ہیں. اس دن میراتھن ہوئی, شوٹر کم تھے, گورے فوٹوگرافر زیادہ تھے. چونکہ صبح اخبار میں یہ فوٹو چھپ رہی تھی امریکہ کے اخباروں میں کہ پاکستان میں عورت کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے, پاکستان میں عورت کے ساتھ بھی ظلم ہو رہا ہے اور مرد کے ساتھ بھی ظلم ہو رہا ہے. یہ ظلم اقتصادی اور معاشی ہے, اور عورت لبریٹ نہیں ہو سکتی. یہ میں بات انٹینشنلی کر رہا ہوں جب تک اکنامکلی لبریٹ نہیں ہوگی. یہ سارا امپیریلسٹ ایجنڈا ہے. ہم ٹوٹل امپیریلسٹ ایجنڈے کے خلاف ہیں. ہم عوام پر یقین رکھتے ہیں اور عراق کے عوام کے ساتھ یکجہتی کرتے ہیں اور کرتے آئے ہیں اور کرتے جائیں گے. اور میں سارے آنے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج ہماری مختصر سی درخواست پر یہاں پر تشریف لائے.